अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं कामरान अब्बास, आपका दोस्त, आपका होस्ट मफ्ती हैकम मैगज़ीन सेगमेंट रुहाने पहचान में। और हमारे साथ आज मीडिया वाले में पहले आपको बता देता हूँ, नवाई फन से जनाब वकास भाई हमारे साथ हैं। इधर अरबाज कबूतरबाजी एक फन से जो है अरबाज, और कबूतरबाजी के राज और रमूज से जनाब नदीम असगर साहब। तो ये तमाम लोग सब लोग यहाँ पे सप्लाई हैं और हम मौजूद हैं जनाब मशहूर मारूफ छत है, लाहौर की एक परफॉर्मेंस छत है, बड़ी शानदार जो है परफॉर्मेंस है इनकी और बड़ा रिजल्ट इस छत का हमेशा से रहता है। कोई भी सीज़न हो, चेतर, विसाख, जेठ, असवज, तमाम सीज़न जो हैं उनमें प्रॉपर शौक करते हैं और बड़ा अच्छा शौक करते हैं। और एक्सपीरियंस जो है कबूतर परवर है और नौजवान कबूतर परवर है। यहाँ पर जो तीनों भाइयों का जो ये ट्रायो है और तीनों मिल के यहाँ पे शौक करते हैं, जिनमें सबसे जो सीनियर हैं उनमें जनाब उस्ताद बाबा भट्टी साहब हैं और उसके बाद सेठ वकार साहब और फिर सेठ वकार साहब, और तीनों ही जो है भाई यहाँ पर शौक करते हैं मिल के और बड़ा शानदार शौक करते हैं। और आज हमारी खुशनसीबी है कि इस छत पर हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है, अमूमन पाकिस्तान में बहुत से लोग जो हैं वो इस चीज़ के जो है मुंतज़िर हैं कि उनसे उनकी मुलाकात हो और उनसे जो है कोई ना कोई चीज़ उनको मिले, कोई नॉलेज जो है वो उनसे गेन कर सके। एक बड़ी नॉलेजेबल शख्सियत और बड़ी मशहूर मारूफ शख्सियत, परफॉर्मर शख्सियत और लोगों की कबूतरबाजी करवाने वाली शख्सियत हमारे साथ जो है इस वक्त मौजूद हैं जनाब उस्ताद अब्दुल बासित ऑफ कराची। बड़ा ही ज़बरदस्त नाम है पाकिस्तान में इस वक्त अगर देखा जाए तो बहुत ही कम लोग हैं जो प्रॉपर कबूतर परवरी और कबूतरबाजी कर भी रहे हैं और लोगों की कबूतर परवरी और कबूतरबाजी करवा भी रहे हैं। उस्ताद अब्दुल बासित साहब ज़्यादातर जो इनका वहाँ पर जो बेस शौक जो है, वैसे तो ये दोनों शौक करते हैं, हाई फ्लायर और लो फ्लायर का, लेकिन इन्होंने लो फ्लायर का शौक पाकिस्तान में एकदम से काफ़ी पीछे चला गया था और उस शौक़ को कराची में भी जो है थोड़ा सा इग्नोर होना शुरू हो गया था। तो उस्ताद अब्दुल बासित साहब की काविश और जो कोशिशें थी वो ये थी कि इस शौक़ को दोबारा से जो है उसी नहज पर लाया जाए जिस तरह के ये शौक़ पहले हुआ करता था। पाकिस्तान की अगर कदीमी कबूतर परवरी देखा जाए तो उसमें सबसे ज़्यादा जो शौक़ हुआ करता था वो लो फ्लायर्स का था और ज़्यादातर इलाक़ों में आज भी लो फ्लायर्स का शौक़ होता है और चुनिंदा इलाके हैं जिनमें जो है हाई फ्लायर्स का शौक़ है। और वो ये अगर आप देखा जाए ग्राउंड रियलिटी अगर देखी जाए तो सबसे जो वसी इलाका बनेगा वो लो फ्लायर्स पर ही बनेगा। लो फ्लायर्स का शौक़ ऐसा शौक़ है जो चारों सूबों में ही किया जा रहा है, पंजाब में भी, KPK में भी, सिंध में भी बड़े पैमाने पर किया जा रहा है और बलोचिस्तान में भी ये शौक़ जो लो फ्लायर्स का वो बड़ा अच्छे तरीके से और बड़े ऐसे तरीके से किया जाता है। लेकिन कुछ अरसे से जो है ये कहने के शायद ये हम लोगों की वजह भी हो सकती है कि ज़्यादातर जो शौक़ है वो हाई फ्लायर जो वो ज़्यादा प्रमोट हो गया किसी न किसी वजह से, और लो फ्लायर शौक़ जो वो इतना ज़्यादा प्रमोशन हासिल नहीं कर सका चूँकि कुछ जो लो फ्लायर्स में एक प्रॉब्लम ये भी थी कि जो इलाका जात इसमें आते थे वो थोड़े से बैकवर्ड भी, और लो फ्लायर का शौक़ करने वाले ज़्यादातर जो पाकिस्तान का मजदूर तबका है तो वो ज़्यादातर इस शौक़ से रिलेटेड है, शुरू से ही आज तक वही लोग जो ये शौक़ करते आ रहे थे। तो लेकिन उसमें एकदम से जो बूस्ट आया जनाब शेख हसनैन हैदर साहब ने लो फ्लायर्स को पंजाब में बहुत जिला बख्शी, और उसके अलावा कराची साइड पर अगर जाया जाए तो उस्ताद अब्दुल बासित साहब ने इस शौक़ को एक बहुत बड़ा बूस्ट दिया और इस वक्त में बड़े पैमाने पर और अच्छा शौक़ और अच्छे टूर्नामेंट्स और अच्छे इनामात के साथ होने वाले टूर्नामेंट्स में जो है इन दोनों शख्सियात का बड़ा अमल दखल है। पंजाब से जनाब शेख हसनैन हैदर साहब और कराची से जनाब उस्ताद अब्दुल बासित साहब। और एक चीज़ जो मैं आपको बताता चलूँ कि ये चूँकि बेसिक है कि बताना ज़रूरी है कि लो फ्लायर्स का जो शौक़ है बेसिकली वो शौक़ था धड़े का शौक़, एक कबूतर का शौक़ जो है वो ज़्यादातर चलता है। लेकिन हमारे कुछ इलाके ऐसे हैं जहाँ पे हाई फ्लायर कबूतरों की छाप ज़रा ज़्यादा हो गई, या आप कह लें कि इंडिया से जो हमारे असातिज़ा कराम जो इंडिया से आकर यहाँ पे माइग्रेट होकर यहाँ पे शिफ्ट हुए तो उन्होंने जो है अपने कबूतरों को जब वहाँ पर इंट्रोड्यूस किया या उनको उड़ाना शुरू किया तो पाकिस्तान बनने के बाद से ही ये काम शुरू हो गया कि वहाँ पर फिर वो लो फ्लायर का शौक़ होता ज़रूर है
لیکن اس کے تمام جو رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں وہ تقریباً ہائی فلائر والے ہوتے ہیں, ناگوار بھی ہو جاتے ہیں, شوق ہوتا ہے لگاتار بھی ہوتا ہے, لیکن اس میں ایوریج کا شوق اور آخری کبوتر کا شوق یہ بہت زیادہ اس میں ان ہو گیا. مگر استاد عبدالباسط صاحب نے ان چیزوں سے مبرہ ہو کے شوق کروایا. اس میں انہوں نے جو ہے ایوریج کو بھی دیکھا تاکہ جو دوسرے لوگ ہیں وہ بھی شوق کو کر سکیں, لیکن انہوں نے جو اس کی بیس ہے اس کو دوبارہ سے مضبوط کیا. دھڑے کا شوق جو ہے اس کو آگے لے کے آئے. آج سے 2 سال پہلے ایک بہت ویڈیوز وائرل ہوئی جس میں ایک بچہ جو ہے ان کے ٹورنامنٹس میں لگاتار اڑتا رہا اور آخری ہی بیٹھتا رہا. تو غالباً 2 کلی کا بچہ تھا, 2 کلی کا بچہ تھا. تو وہاں سے اندازہ ہوا کہ یہ بھی ایک مضبوط ترین کبوتر ہے اور پاکستان میں ان کے میکرز بھی بہت زیادہ ہیں. تو ہم جو ہے سٹارٹ کریں گے استاد عبدالباسط صاحب سے, اور اس سے پہلے ندیم اصغر تیم صاحب بھی کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں تو دیکھیں اب یہ کیا کہتے ہیں. اللہ خیر کرے. چلیں جی ندیم اصغر تیم صاحب. یہ بھی کبوتر بازی کے راز و رموز کے یوٹیوب چینل سے میں ہوں آپ کا اپنا دوست ندیم اصغر. دوستو آج ہم کچھ 4-5 فرد ہیں میڈیا پرسن جو شیخ برادران ہیں ان کی چھت پہ موجود ہیں, اور یہ ہم سب کو بلایا صرف اس لیے گیا ہے کہ ہم خوش آمدید کہیں استاد باسط صاحب جو کراچی سے اسپیشل آئے ہیں بابا جی کی طبیعت کے بارے میں جاننے کے لیے. تو میں زیادہ وقت آپ لوگوں کا نہیں لوں گا, چلتے ہیں استاد باسط صاحب کی طرف. اور پہلا سوال جو ہے میں کامی بھائی کو کہوں گا, کیونکہ کامی بھائی کام خراب کرا دیں استاد شیر افغان صاحب کے شاگرد ہیں, اور جتنے بھی ہم اس وقت میڈیا پرسن بیٹھے ہیں ہم میں سے سب سے سینئر لو فلائر میں کامی بھائی ہیں. تو میں چلتا ہوں کامی بھائی. جی استاد بالکل جی, میں شاگرد ہوں استاد ملک شیر افغان عوام صاحب کا بڑا اچھا تعلق ہے عبدالباسط صاحب سے ہمارا. سب سے پہلے تو سر آپ کو ایک وارم ویلکم ہماری طرف سے, بہت بہت خوش آمدید آپ کو. آپ آج لاہور میں موجود ہیں اور اسپیشلی کبوتر بازی کے سلسلے میں موجود ہیں, تو یہ ہمارے لیے بھی ایک جو ہے سعادت بھی اور باعث خوشی ہے ہم سب لوگوں کے لیے. تو دوسرا آپ نے جناب بابا بٹی صاحب کی پچھلے دنوں ذرا طبیعت ناساز تھی, اللہ پاک ان کو لمبی زندگی دے اور دوبارہ سے یہ پراپر اسی طرح سے کبوتر بازی کریں جس طرح سے کرتے تھے, اور ہم لوگوں سے اسی طرح میل ملاپ رکھیں, ہر جگہ آنا جانا ان کا بڑی رونق ہوتی ہے یہ محفل کی جہاں پر بھی ہوتے ہیں. تو ایک تو آپ ان کو عیادت کے لیے یہاں ہیں. دوسرا جیسے کہ نیچے ذکر ہوا کہ آپ کا ایک وعدہ تھا کہ اب اگر اسلام آباد آیا تو لاہور ضرور آؤ, تو اس وقت وہ وعدہ بھی آپ پورا کرنے آئے. سب سے پہلے تو بتائیں کہ لاہور آ کے کیسا فیل ہوا, کل سے آپ غالباً یہاں پر موجود ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ سب بھائیوں کا جو میڈیا پرسن ہے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج اگر ہماری کبوتر بازی پوری دنیا میں گئی ہے تو اس کے پیچھے آپ کوئی شک نہیں ہے. آپ لوگوں کی محنت, آپ کی کاوش کی وجہ سے آج اگر کسی دنیا کے کسی کونے بھی لوگ ہماری کبوتر بازی, پاکستان کی کبوتر بازی چاہے لاہور ہو چاہے کراچی ہو, اگر پہنچی ہے تو اس کی جو بنیادی جو روٹس ہیں وہ آپ لوگ ہیں. اس کے بعد کبوتر اڑانے والے اور باقی لوگ ہیں جو اپنے علاقے میں شوق کرتے ہیں. اور لاہور میرا شوق کے حوالے سے آنا ہوا, خاص طور پہ بابا بٹی بھائی کے پاس. مجھے اطلاع ملی تھی ان کی طبیعت خراب ہے, جی جی میرا فرض بنتا تھا یہاں آنا ضرور. تو لاہور سے اور اہلیان لاہور سے مجھے جو محبت ملی, جو پیار ملا, شاید یہ کبھی نہ ملا. اور ہمارے جتنے بھی دوست احباب ساتھی ہیں, اب کئی سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں نے کالز آئی ہیں لاہور اور گردنواں کے علاقوں سے کبھی جن سے ملاقات کر کے جانا. انشاءاللہ جتنا ممکن ہو سکا زندگی اللہ پاک نے دی, تو دوبارہ جب بھی آنا ہوا تو آپ لوگوں کے بیچ لازمی آنا پسند انشاءاللہ. اچھا سر, بابا بٹی صاحب کے ساتھ آپ کا تعلق بنا, کبوتر بازی کا بھی ضرور ڈسکشن ہوتی ہے, تو آپ وہاں پر زیادہ تر تو لو فلائرز کا شوق کرتے ہیں لیکن ہائی فلائرز کا شوق بھی آپ کا چلتا ہے. تو کیا ڈفرنس ہے ان دونوں کبوتروں میں کہ ایک شوق جو ہے دوسرے شوق کو جب مطلب ایک شوقین جو ہے جو ہائی فلائر کا شوق کرتا ہے وہ ان کبوتروں کو اچھا نہیں سمجھتا, اور جو ان کبوتروں کا شوق کرتا ہے ان کبوتروں کو اچھا نہیں سمجھتا. حالانکہ کبوتر پرور تو ایسا ہونا چاہیے اس کے آگے تو کوئی بھی کبوتر ہو تو اس کے ہاتھ کو بے چینی ہو جانی چاہیے کہ یار یہ دیکھوں تو چاہے وہ فینسی ہے چاہے جو چاہے. تو کیا وجہ ہے کہ اتنا زیادہ تکرار بھی اب اس میں درمیان میں ہو گئی ہے, اور ان دونوں میں تضاد کیا ہے؟ لیکن سب سے پہلے تو ہم فرق دیکھ لیتے ہیں دونوں کبوتروں کا. جی حالانکہ بحیثیت شوقین جو کبوتر بازی کا شوق رکھنے والا شخص ہے اس کے لیے ہائی فلائر اور لو فلائر اصولی طور پر اخلاقی طور پر ان کو کوئی فرق نہیں ہونا چاہیے. اس کبوتر میں اور اس میں فرق یہ ہے, جس طرح میرے بھائی کامران بھائی نے ایک بات شروع میں کی
کہ اس میں لوور طبقہ بہت زیادہ ہے ہمارے لو فلائر میں، جو تھوڑے متوسط سے نیچے کے وجہ کیا ہے، اس کی بڑی بنیادی وجہ ہے کہ آپ اچھی فائٹر کسی بھی ہائی فلائر کی چھت پہ جاتے ہیں، اور ماشاءاللہ مجھ سے زیادہ آپ لوگ جا کے دیکھتے ہوں گے تو 100 150 200 کبوتروں کی پر کٹائی بھی کی جاتی ہے، 40 50 جوڑے بھی رکھنے پڑتے ہیں۔ اگر پنجاب لیول پہ لڑنا ہے تو آپ کو گھر پہ اچھی خاصی تعداد میں کبوتر رکھنے ہیں، بالکل پھر ظاہر ہے پورا سال جو ہے آپ نے ان کو دانا بھی کھلانا ہے، سنبھالنے بھی ہیں، ان کی حماوت بھی رکھنے ہیں، اگر خود کنٹرول نہیں کرتے۔ جبکہ لو فلائر میں اب ایک انسان ہے، کوئی بھی ہے، اس کے دل میں شوق تو ہے نا یار میں کبوتر بازی کروں، لیکن جب وہ چیز دیکھتا تھا ہائی فلائر کے اکارڈنگ غریب آدمی، تو وہ اس کی کنٹرول اور اس کی پہنچ سے بہت دور تھی۔ تو ہم نے کوشش کی، ایسے لوگوں پر ہم نے جا کے کام کیا کہ آپ لوگ گھر پہ اپنے 12 14 اڑنے والے کبوتر رکھیں، 1 2 جوڑے آپ رکھ لیں، ان کو سنبھالنا بھی آسان ہے، آپ خود ان کو دانا پانی بھی کر سکتے ہیں، اور آپ کی جو ایکسپینسز ہیں وہ بھی بہت کم ہو جائیں گے، اور آپ اچھے سے شوق کر سکتے ہیں۔ صحیح، اور یہی وجہ ہے کہ لوور طبقہ اس میں زیادہ ہے۔ بڑے بڑے نامور لوگ اس وقت ہائی فلائر میں بھی شوق کر رہے ہیں، لو فلائر میں بھی شوق کر رہے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو لوگ شوق کو پسند کرتے ہیں ان کے درمیان ہائی فلائر اور لو فلائر کا کوئی فرق نہیں ہے، ان کو شوق سے مقصد ہے۔ تو آج ماشاءاللہ آج ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں لاہور میں میکسیمم شوق جو ہائی فلائر کا ہو رہا ہے، ماشاءاللہ بہت اچھا کبوتر ہے اور بڑے اچھے اہم طریقے سے اڑایا جا رہا ہے۔ اور ڈفرینس اگر اس میں دیکھا جائے تو اس کی اڑان جو ہے آپ کی ہائی فلائر کی، وہ ہمارے لو فلائر سے کئی گنا زیادہ ہے۔ یعنی خود سے آپ لوگ اس چیز کو آن کریں گے، آپ کے پاس 12 14 گھنٹے بھی ایسے کبوتر ہوں گے جو 12 13 گھنٹے اپنے آپ اڑتے ہیں، جبکہ لو فلائر کو لے جانا پڑتا ہے 12 گھنٹے پہ۔ لو فلائر کی جو خود سے اڑانے وہ 12 گھنٹے 13 گھنٹے کی اپنی ذاتی نہیں ہے۔ کتنی اڑان ہے؟ میکسیمم اچھا کبوتر ہے تو 10 گھنٹے جو ہے وہ آپ کو اڑان دے گا۔ اس کے بعد آپ کو ٹیکنیک سے اس کو آگے لے کے جانا ہے، اس کی خوراک کی وجہ سے تو آپ آگے لے جا سکتے ہیں، ان کے نشانات کی وجہ سے آپ آگے لے جا سکتے ہیں، اور اس کو ڈرا کے اس کی کنڈیشن ایسی ہے کہ اگر 3 4 گھنٹے بھی اگر کبوتر آگے بیٹھنا چاہ رہا ہے، اگر آپ اسے نہ بیٹھنے دیں وہ نہیں بیٹھے گا، باہر پنجہ نہیں رکھے گا۔ مضبوطی اس کبوتر میں اس سے کئی گنا زیادہ ہے، مضبوطی زیادہ، مضبوطی بہت زیادہ ہے۔ صحیح، آج ہم دیکھتے ہیں پورے پاکستان میں اکثر لوگ ہمارے یہاں جو چلتا آ رہا ہے وغیرہ، آپ لوگ بھی اس چیز کے وٹنس اور دیکھا ہے کہ جو بھی جیت جائے ہائی فلائر میں تو اس کے اوپر کہیں نہ کہیں الزام لگاتے ہیں جی کہ اس نے ہاتھ ڈالا ہوگا یا پٹی والے ڈالے ہوں گے۔ کیوں کہتے ہیں کہ وجہ یہ کہ اس میں مضبوطی بہت زیادہ ہے اس کبوتر میں، اور اس کی واپسی بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ کے پاس 15 کبوتر ہیں اور آپ نے ان کی پر پٹائی کی ہے تو ٹورنامنٹ کے آخری دن بھی 15 ہی کبوتر آپ کے اگر پہ موجود ہوں گے، انہوں نے جانا کہیں نہیں، اور یہ کبوتر شاید 100 سوا 100 کبوتروں میں سے بھی اکثر جو ہے وہ 10 12 بج جاتے ہیں، 15 بج جاتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہائی فلائر میں مضبوطی کم ہے ان کی نسبت؟ میری نظر میں کم ہے، پختگی کم ہے۔ پختگی آج کے ہائی فلائر میں کم ہے کہ ہمیشہ سے ہائی فلائر میں کم ہے؟ دیکھیں یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی، ہم 90s میں ہائی فلائر کا شوق کرتے تھے، 2001 تک ہم نے ہائی فلائر کا شوق کیا، 2019 سے ہم نے دوبارہ شروع کیا۔ تو جو ڈفرینس آیا دونوں کبوتروں میں، ان کبوتروں میں اور آج کے کبوتروں میں، اس وقت اتنی زیادہ ان میں کمزوری نہیں تھی، یا شاید اس کی وجہ یہ کہ اس وقت 11 12 بجے تک ہاتھی تو جاتی تھی 88 90s 92 میں۔ آج ماشاءاللہ یہاں میں نے آج ایک صبح پوسٹ دیکھی تو 88 89 90 گھنٹے 90 گھنٹے شاید کچھ منٹ بنے، تو اس کا مطلب ہے کبوتروں میں بہت زیادہ امپرومنٹ آئی ہے۔ اب لازم یہ ہے کہ جو کبوتر اتنا بڑا جم مار رہا ہے تو اس کے نکلنے کا خطرہ بھی، جانے کا بھی اندیشہ جانے کا خطرہ۔ تو فرق یہ ہے کہ ان میں اڑان کم تھی، پہلے والے جاتے نہیں تھے، اور آج کل جو آج بھی دیکھیں جس شخص سے گھر پہ کوئی 5 6 گھنٹے اڑنے والا کبوتر ہے وہ نہیں جاتا، وہ واپس ہی آ جاتا ہے، اچھے ہی چلے جاتے ہیں، اچھے ہی چلے جائیں۔ پختگی جو ہے وہ اچھے کبوتر میں تھوڑی سی کمی اس وجہ سے ہوتی ہے کہ اس کی اڑان کا جنون اسے لے جاتا ہے کہیں۔ اچھا استاد جی، میرا ایک چھوٹا سا سوال ہے، آپ نے خود ہی سوال جو میں پہلا کرنا چاہ رہا تھا آپ نے خود ہی اسے ڈسکس کر دیا۔ آپ نے کہا ہے کہ اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس میں نیوی والا کراس ہے، تو کائنڈلی ہمیں تھوڑا سا یہ ڈفرینشیٹ کریں کہ اگر کسی میں نیوی والا کراس ہوگا تو اس میں کیا پوائنٹس نظر آئے؟ دیکھیں کچھ کراس ایسے ہیں کہ جو پکڑے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کچھ کراسز ایسے ہیں جو پکڑے جاتے ہیں، کچھ کراس ایسے ہیں جو نہیں پکڑے جاتے ہاتھ میں کبوتر کو دیکھ کے، لیکن جو کبوتر کندہ چلائے گا اڑتا ہوا تو پکڑا جائے گا کہ اس میں نیوی والے کا کراس موجود ہے، لو فلائر کا کراس موجود ہے۔ لو فلائر عادتاً خصلتاً وہ اپنے جوڑدار کو ساتھ جوڑ کے چلے گا۔ اگر فار ایگزامپل 4 کبوتر اڑ رہے ہیں، ان چاروں میں اگر کوئی 20 سے 25% بھی کراس موجود ہے تو ان کے ساتھ کندہ ملائے گا وہ، اور چلے گا وہ کبوتر۔ ان کو پٹی والا بھی اس لیے کہا جاتا ہے کہ گھر آنے کے بعد لمبی لمبی پٹی مارتے ہیں، چلتے ہیں۔
اور ہم نے جو 90s 88 اور 92 میں جو کبوتر بازی کی ہے ہائی فلائر کی، ہمیں جو یاد ہے اور آپ لوگوں کو بھی یاد ہوگی جو سینئر شوقین ہیں، اس کبوتر کو جب گھر سے اڑایا جاتا تو راؤنڈ میں وہ کبوتر آسمان بند ہوتا تھا اور راؤنڈ میں ہی آتا تھا، واپس آ گھر بیٹھ جاتا۔ آج کل کیوں نہیں راؤنڈ مار رہا کبوتر آپ کا؟ آپ نے جو پرانی کبوتر بازی کی ہے ماشاء اللہ بھی آپ کی کافی ہے، اتنی زیادہ نہیں، مجھ سے 2 سال چھوٹے ہیں۔ سب سے چھوٹے ہیں، لیکن وہ کبوتر آپ نے دیکھے ہوئے گراؤنڈ نہیں جاتے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ کبوتر بن چکا ہے، بناوٹ آ چکی ہے، اور اب جس نے اچھی بنا لی ہے وہ اچھا رزلٹ دے رہا ہے، جس نے اچھے نہیں بنائے وہ اچھا رزلٹ دے رہا ہے۔ یعنی کہ جو لمبا چلے گا اس میں پٹی والا کہیں نہ کہیں موجود ہوگا آپ کو؟ نہیں یہ بات نہیں ہے، لیکن ہاں ضروری نہیں ہے، یہ نشانی ضرور ہے۔ رک جائیں۔ اور دوسری مجھے سوال پورا کرنے دیں۔ جس کے اکٹھے بیٹھ جائیں اس پہ بھی الزام لگے گا کہ یہ پٹی والی۔ اچھا حمزہ بھائی، آپ نے بھی ایک دفعہ کہا تھا کہ پنجاب کے بہت سے جو کبوتر باز ہیں انہوں نے پٹی والا کراس کیا ڈلا ہوا، تو یہ آپ نے کس طرح، آپ نے اتھینٹک کیسے، کس بیس پہ آپ نے کہا؟ آپ نے پورے پنجاب کو وہ کر دیا نا، پورے پنجاب کو نہیں بولا، میں تو پہلے آپ نے پنجاب کے کئی کبوتر پروروں نے پنڈی بھی پنجاب کے اندر ہی آ جاتے ہیں، اسلام آباد تو نہیں آتے پنڈی تو آپ کے نام بھی تو بتائیں کوئی ایسا نہیں، نام نہیں چھوڑنا۔ اچھا استاد جی، میرے اپنے ساتھی عموماً کبوتر میرے اپنے گھر میں اکثر جھٹ میں بیٹھتے ہیں، مطلب 3 بجے پہلا بیٹھا 4 بجے پورے ہو گئے اس طرح۔ تو میرے پہ کئی لوگوں نے بولا کہ جی یہ ان کے پاس پٹی والے کراس ہیں صاحب الباسط کی وجہ سے یہ انہوں نے کبوتر بنائے ہیں، سیٹ کیے ہیں، اس سیزن انہی کی اسی طرح کے کبوتر بیٹھے، وہ بات پھر ان پہ بھی لاگو ہو جاتی ہے۔ نہیں ویسے آپ نے کیا؟ نہیں میں نے نہیں، اب تک نہیں کیا۔ پٹی والے میں نے رکھے ضرور ہیں، پر میں نے اپنی خوبصورتی کے لیے، ان کی ایک حسن کے لیے، اپنے شوق کے لیے میں نے رکھے ہیں 2 4 5 6 کبوتر رکھے ہوئے ہیں، چلو ایک، پر ابھی تک میرے پاس کراس میں کوئی کبوتر نہیں ہے، اب تک نہیں۔ اور باقی رہ گئی بات پنڈی اسلام آباد کی، ادھر لاتعداد چھتوں میں پٹی والے کبوتر ہیں بھی، کراس میں ڈل بھی رہے ہیں، اڑ بھی رہے ہیں، پر ماننے کو دل تسلیم ہے۔ میرے پاس ہیں، میں نے آپ کو لائیو میں بتایا ہوں، 4 5 6 بندے بیٹھے ہیں، تو میرے پاس موجود ہیں۔ باہر اڑانا وہ ایک الگ بات ہے، پر پنڈی اسلام آباد میں 99% چھتوں میں یہ ان کا پار موجود ہے، اور مجھے پتہ ہے میرے زیادہ تر مطلب پنڈی اسلام آباد کو آپ نے، کیونکہ وہ آپ کے سامنے جب مشاہدے میں وہی ہوتا ہے، بالکل میں خود آرگنائزر ہوں، ٹورنامنٹس کراتا ہوں، مجھے لوگ خود بتا دیتے ہیں۔ تو پھر آپ کے پاس کوئی نشانی ایسی ہے جو آپ ان کو پکڑتے ہیں؟ بہت مشکل ہے ان کو پکڑنا۔ عارف بھائی بھی ایک بات کیا کرتے ہیں، اور استاد بھی ایک بات کرتے ہیں کہ یہ کبوتر ہٹ کے آ کے بیٹھتا ہے، اوپر ہائی فلائر اوپر سے بیٹھتا ہے، یہ اس طرح جا کے بیٹھتا ہے۔ لیکن لو فلائر جو کبوتر ہے نا، میرے پاس ایک کبوتر گھر پر موجود ہے، ایک ہی کبوتر جو میں نے اپنے گھر پہ رکھا، میرے بیڈ روم میں میرے ساتھ ہوتا ہے، کبھی شاید آپ نے کوئی ویڈیو دیکھی ہو۔ میں جہاں سے اڑاتا ہوں میرے ہاتھ کو نہیں بیٹھتا ہے، دانا زمین پہ نہیں کھاتا، میرے ہاتھ پہ دانا کھاتا ہے۔ اور اگر فار ایگزامپل میں گھر سے باہر بھی ہوں، اگر کسی بچے نے گھر سے نکال کے اڑا دیا تو اڑتا اڑتا مجھے تلاش کرے گا، جہاں مجھے دیکھے گا وہ آ کے میرے ہاتھ بیٹھ جاتا ہے۔ ابھی میرے پاس ہے وہ، کبھی انشاءاللہ آپ نے شوق کرو۔ تو بات یہ ہے کہ اس کبوتر کی نیچر ایسی ہے، اس کو آپ جس طرح ڈالیں گے ڈل جائے گا۔ اب ہماری جو کبوتر بازی کی جو لو فلائنگ کی جو کامیابی ہے، ایک بڑا اہم پیٹرن آپ کو بتا رہا ہوں، ہم اس کبوتر کو عادت کرتے ہیں کہ گھر کی جب لائٹیں ہوں تو آپ نے بیٹھنا ہے، روشنی میں آپ نے نہیں بیٹھنا۔ ہم اس کبوتر کو سمجھا دیتے ہیں، روشنی میں اگر کبوتر آ رہا ہے بیٹھنے کے لیے تو ہم اتنا ڈراتے ہیں کہ 6 گھنٹہ تک 1 بجے بیٹھنے آ رہا ہے تو ہم اس کو رات 7 7:30 8 بجے تک لے کے جاتے ہیں۔ اس کا ذہن ہی بن جاتا ہے کہ مالک چاہتا ہے کہ میں روشنی میں نہ بیٹھوں، میں اندھیرے میں بیٹھوں۔ ٹورنامنٹ والے دن بازیوں سے پہلے پھڑکوں میں ہم ان کبوتروں کو چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ کبوتر پورا دن چاہے جیسی بھی گرمی پڑے، جیسا موسم ہو، بھوک پیاس لگے، کچھ بھی لگے، جب تک اس نے رات کی اندھیرا اور رات کی لائٹیں اس نے نہیں دیکھی، اس نے گھر آ کے بیٹھنا نہیں۔ تو یہ جو آپ کراس بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں اور اوپر سے بیٹھنے کی بات کر رہے ہیں نا، یہ اس کبوتر کی عادت آپ بناؤ گے۔ کراس بیٹھنے آ رہا ہے کبوتر، آپ اسے ڈرا دیں، اوپر سے آئے گا، جب اوپر سے آ جائے آپ اسے ویلکم کریں، وہ بیٹھے گا اور عادت بنا دے گا اپنی۔ یہ ایک ٹیکنیک ہے اس کی، یہ آیا کراس بیٹھنے کے لیے، آپ اسے ڈرا دیں، وہ پھر جائے گا، پھر کراس بیٹھنے آئے گا، پھر ڈرا دیں، پھر کراس بیٹھنے آ رہا ہے، پھر ڈرا دیں۔ لیکن پہلی خصلت تو اس کی یہی ہے کہ وہ کراس بیٹھنے آئے گا، بچپن سے ویسے بیٹھے گا۔ لیکن فار ایگزامپل آپ نے اس چیز کو، اپنی اس کمزوری کو دور کرنا ہے، تو آپ کے پاس تو سولوشن موجود ہے نا اس کا، یعنی کہ آپ اس سے بھی بچ سکتے ہیں، بچ سکتے ہیں، 100% بچ سکتے ہیں۔ جب وہ کبوتر اوپر سے بیٹھنے کے لیے آتا ہے، اسے آپ ویلکم کریں، وہ خاموشی سے آگے بیٹھ جائے گا، اس کا ذہن بن گیا کہ مالک یہ چاہتا ہے۔ اب آپ اسے جب اڑائیں گے اس میں سے ہی آگے بیٹھیں گے۔ آپ نے گولے کبوتر دیکھے ہوں گے جو لوگ لڑاتے ہیں، جی وہ بھی پیچھے بریڈ اگر جا کے دیکھو تو پٹی والوں کا کوئی عمل دخل ان کبوتروں میں بھی ہے۔ اسے لڑانے کا یہ کانسیپٹ ہوتا ہے کہ فار ایگزامپل جو میرا حریف ہے اس کے کبوتر یہاں اڑ رہے ہیں، اور میرے کبوتر بار بار میں اڑاتا ہوں 100 150 200 کبوتر اس طرف جا رہے ہیں،
जब वो घर आएंगे ना तो मैं उन्हें डराऊंगा, पटाखे मारूंगा जमीन में। जब कबूतर ये पट्टी रखेगा मेरे हरीफ के घर की तरफ वाली, जब वापस आएगा तो मैं उसे दाना दूंगा, मीठा दाना होता है बाजरे में बना के देते हैं, तो उसका जहन बन जाता है कि मालिक आज यहाँ भेजना चाह रहा है डेली के ऊपर। उसके बाद उन्होंने एक गलती से भी टन यहाँ का लेना, सारे वहाँ यहाँ कल आप चाहते हैं यहाँ जाए तो उसको आप कल नए रुख पे डालें। तो कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो मालिक की मर्जी से होता है। क्या अच्छा कबूतर होना जरूरी है, लेकिन मालिक का समझदार होना इस कबूतरबाजी में। नहीं, आप टोली वालों में पट्टी वालों का पर है, टोली वालों में पीछे जाकर पर है इनमें। हमने जो आदतें देखी है इनकी रनिंग देखी है, तो हमने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए इन कबूतरों के ऊपर, तो 100% है। तो वैसे दोनों साउथ पंजाब का शौक कुछ भी हो सकता जी जी उसमें जो है वो ये चीज़ है। सर जो अच्छा पट्टी वाला होता है जी उसमें क्या निशानी है? मेरा ये पहला एक्सपीरियंस लो फ्लायर का, इसलिए अगर कोई सवाल गलत हो तो एडवांस में मार रहा है। बहुत अच्छी बात आपने की। देखें आज मैं लाहौर में बैठा हुआ हूँ, लाहौर के अकॉर्डिंग अगर मैं किसी अच्छे कबूतर की बात करूंगा तो मुझे यहाँ के वेदर को सबसे पहले समझना जरूरी है। मैं जिस शहर में बैठा हूँ यहाँ किस मौसम में टूर्नामेंट उड़ाए जाते हैं, जेठ में उड़ाते हैं, मई अप्रैल मई जून, किस महीने में उड़ाते हैं, उस वक्त वेदर क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मई में यहाँ टूर्नामेंट उड़ाया जाता है तो मई के अकॉर्डिंग मैं उसको कबूतर को रखूंगा। शायद अभी आपको और मैं आपको एक और बात भी बता दूं, छोटी सी बात, सॉरी, इनका मई और हमारा मई डिफरेंट है। इनका मई बादलों में होता है, बादलों में जी इनका मई और है, हमारा मई जेठ में होता है तेज धूप में, इनके यहाँ अप्रैल में वो मौसम है। अप्रैल में मौसम होता है। तो इसीलिए मैंने ये बात की कि पहले उस मंथ के वेदर उस सिटी को देखना है मुझे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ मई में उड़ाया जाता है और मई में यहाँ हवा नहीं होती, बंद हवा है और बादल भी नहीं है आपके पास, तो यहाँ हमें इंतहाई स्लिम स्ट्रक्चर का कबूतर चाहिए होगा, बिल्कुल जिस पर गोश्त ना हो, और जिसके कुंदे पे भी गोश्त ना हो, जोड़ उसके बिल्कुल स्ट्रॉन्ग हो, फिनिश बहुत ज्यादा हो। कबूतर ने जितना हाइट में टाइम करना टाइम करेगा, नीचे आएगा वो कबूतर बैठ जाएगा। और अगर जो कबूतर सुबह ऊपर नहीं जाएगा, लो फ्लायर, हाई फ्लायर का यहाँ का मुझे अभी फिलहाल मैं बात नहीं कर रहा, जो कबूतर नीचे रुक जाएगा लो फ्लायर वो 9-10 बजे बैठ जाएगा, और अगर बहुत ज्यादा गर्मी शायद मर भी जाएगा। तो हमें फिर इस वेदर के अकॉर्डिंग कबूतर बनाते हैं। कराची में अगर हम अप्रैल में उड़ाते हैं लो फ्लायर, तो उसके लिए हमें वो स्ट्रक्चर चाहिए जो यहाँ में मई में बना रहा हूँ। और अगर हम मई में वहाँ कबूतर उड़ाते हैं तो थोड़ा सा वहाँ फर्मा कबूतर चाहिए जो हवा को काट सके, जिसके आखिरी के जो कुंदे हों, जो लास्ट जो 10वां कुंदा है बहुत पतला होना चाहिए, जो कबूतर को चलाने में मददगार साबित हवा में बेहतर हवा। अच्छा सर, अगर हाई फ्लायर का जो स्ट्रक्चर है लो फ्लायर की तरह कर ले तो उनका पैटर्न चेंज हो जाएगा परवाज का? देखिए लो फ्लायर वो कबूतर है, अगर फॉर एग्जांपल वो कबूतर आपने सारा दिन आसमान में बंद करवा के उड़ाना है, वो मालिक की मर्जी के मुताबिक बंद होकर उड़ेगा। उसका स्ट्रक्चर कुछ भी हो, खून अच्छा हो, कबूतर अच्छा हो, मालिक की मर्जी से बंद होकर उड़ेगा। यानी 8-9 घंटे 10 घंटे लो फ्लायर को बंद करना कोई बड़ी बात नहीं है। इजीली जो है आपने सुबह उड़ाना है और वो जाके बंदी में उसने खड़े हो जाना है और खुल के आना है और आपके सामने बिल्कुल तारा बन के आगे बैठेगा वो जब आपने उसको आगे बुलाया। और उनकी खसलत को दूर करना भी कोई मुश्किल काम नहीं है। मतलब जैसे अभी बात होती है कुंदे से कुंदा मिला के चलते हैं, वो अलग अलग भी उड़ जाते हैं, अलग अलग वो थोड़ी आगे की चीज है। मैंने इसलिए शायद मेरे शौकीन को समझ ना आए, खसलत के हिसाब से बात करें। यानी आप दोस्तों देख रहे हैं कामी भाई का कितना एक्सपीरियंस है, हर सवाल का जवाब उधर से आ रहा है। जी उस्ताद जी। तो इस कबूतर को आपने आदत बनानी है, इसकी रूटीन बनानी है, ये उड़ जाएगा। यानी कि आपके मुताबिक जो लो फ्लायर है वो आदत है, ब्लड नहीं है। नहीं लेकिन ब्लड तो है ही है ना, ब्लड ना हुआ तो फिर तो कबूतर, अगर ब्लड अच्छा आप नहीं है तो आधा घंटा भी नहीं उड़ना। आप जितने हमने अभी तक सवाल किए आपने खत्म किए हैं आदत के, कि कबूतर की आदत बना लो, यानी कि इट्स मीन के कबूतर की वो आदत है, उसका ब्लड नहीं है। सबसे पहले अच्छा कबूतर, अच्छे कबूतर का कुंदा, पर, पुर्जा, ब्लड ये तो होना जरूरी है। उसके बाद उसकी आदत पे खेलेंगे। एक चीज़ हमारे सामने आ जाएगी कि इसकी उड़ान हम 12 घंटे ले रहे हैं, 10 घंटे ले रहे हैं, तो उसके बाद हम उसकी आदत को सेट करेंगे, फिर वो इंशाल्लाह आपको रिजल्ट आपकी मर्जी का देगा। मैं एक बात इसमें ऐड करता हूँ, देखा कि ये जो आपने ब्लड की बात की है ना, ब्लड ये है। और जो पुराने कबूतर थे ना लो फ्लायर, आज मतलब जब से मैंने देखे हैं, मैं इतना ज्यादा वो नहीं, लोग कहेंगे कि बात कर रहे हैं, उस वक्त में जो कबूतर अच्छी है हमारे यहाँ साउथ पंजाब में जो अच्छे कबूतर गिने जाते थे ना, उनकी दुमें थोड़ी सी लंबी होती थी और उनके पर दुम से इतने बाहर होते थे, तो वो उस्ताद कहते थे यार बड़ा अच्छा कबूतर है, उसके बाद इतने पर उसके दुम से बाहर जा रहे थे। तो ये इनके ब्लड की बात है। अब आपको उस तरह के कबूतर ही नहीं नजर आएंगे, नहीं आएंगे, ठीक है। तो वो ये है कि थोड़ा बहुत ना चेंज मारा है, सब नहीं, तो इसलिए वो जो बात कर रहे हैं वो फी जमाना बात कर रहे हैं, आप उसको वहां पे ना मिलाएं। वो फी जमाना जो आजकल का लो फ्लायर है वो उस पर बात कर रहे हैं।
लेकिन उसकी जो मेन खसलत है वो यही है कि वो नीचे ही रहता है, बहुत मुश्किल से ही बन जाता है, हर कबूतर बन नहीं जाता। ऐसी ये मेरा एक बड़ा मसला हल कर दिया इन्होंने बैठे बैठे। इस तरफ लोगों का ज़हन बनाने में मुझे शायद टाइम लगता, और मैं अब आपको ना अपनी कबूतरबाजी जो इस वक्त हो रही है उसका निचोड़ ये बताऊँ। अच्छा उड़ाने वाला, चाहे कराची हो, चाहे लाहौर हो, चाहे पाकिस्तान का कोई भी कोना हो जहाँ लो फ्लाइंग का शौक किया जाता है, उसके पास प्योर लो फ्लायर कबूतर नहीं है। आपके कबूतरों की मदद से हमने कबूतर बनाए, इन कबूतरों की वजह से हमने ज़्यादातर जो हमारे पास चेंजेस आई हैं वो ये मगर कबूतर और ये सियालकोटी जो कबूतर हैं, सियालकोटी जो कबूतर हैं, मगर वो क्रॉस हमने किसी वजह से किया है, उसके भी इंशाल्लाह बाद में बताऊंगा। इन कबूतरों को हमने क्रॉस किया लो फ्लायर, और उसके बाद हालांकि लो फ्लायर की जो प्योर आँख है उस कबूतर की ना, वो या खट्टी आँख है या मकोई आँख है, ठीक है जी, जो बेसिक आँखें थी जिन कबूतरों का कामरान भाई ने भी जिक्र किया, माशाल्लाह बड़ी नॉलेज है इनके पास लो फ्लायर की। मैं सर एग्री हूं इस बात। नहीं माशाल्लाह उनके जो उस्ताद हैं, मेरे बड़े भाई हैं शरफगन साहब, उनका बड़ा एक्सपीरियंस है। हमने बचपन में इकट्ठे शौक शुरू किया, मैंने 2 साल छोटा है मेरा उस्ताद वो तेरी। तो इन कबूतरों से जो है वो सपोर्ट लेने के बाद वो कबूतर बनाए गए हैं। अच्छा सर, एक चीज है जो स्ट्रक्चर होता है, अक्सर होता है कि हमारा जो हाई फ्लायर कबूतर होता है ना, उसका हम नीचे से तब्दील करें, उसके परवाज का पैटर्न भी बाजू का तब्दील। जी जी बिल्कुल। तो आपका लो फ्लायर में क्या है? लेकिन बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, अगर नीचे से स्ट्रक्चर उसका चेंज होता है ना तो उसका पैटर्न चेंज हो जाएगा। हम कबूतर को गर्मी में कोशिश करते हैं कि हम इसको हाइट पे रखें, हाइट पे रखें, लेकिन दिखना चाहिए कबूतर, नजर से उधर नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर ये नजर एसी लगा दे पीछे, 1 घंटा 15 मिनट एसी लगा उसके बीच, 1 घंटा 16 मिनट अगर हो जाए वो कबूतर आपका कैंसिल हो जाएगा। बोतल का पानी फेंक ले। इसको चमक में रखने और चमक से थोड़ा नीचे और फिर दोबारा चमक में रखने के लिए उसका जो नीचे का पैटर्न है ये सबसे ज्यादा अहमियत रखता है। अच्छा सर, अगर आपने परवाज में मतलब उसे हाइट पे लेके जाना, जैसे आप गर्मी की बात जी, करें, जी। क्या नीचे से स्ट्रक्चर बदलते हैं या फिर परों में भी थोड़ा सा फर्क डालते हैं? परों का पैटर्न भी चेंज करते हैं? देखिए पर के जो अंदर के 4 पर है ना कबूतर के, फर्स्ट 4 परों की बात करें, एक तो बड़े 4 उनका नहीं, छोटे 4 परों की बात करें, बगल के साथ बगल के साथ वाले, पहला उस 4 परों की जो चौड़ाई है वो आपको मोटी रखनी है, सबसे पहले जो चीज़ ध्यान में रखें, जो बंद करना है, जो बंद करना है, हाइट पे रखना है। ठीक है। सेकंड, उस कबूतर की जो हड्डी को थोड़ा सा नाम बेज भी रखते हैं, कश्ती नुमा इसको हड्डी कहा जाता है, ठीक है। वो कबूतर हमारा हाइट पे ज्यादा उड़ता है, क्योंकि जब वो चलता है तो उसको हवा आगे से मारती है, यार बैक हवा करना कराची में ज्यादा है, जब हवा मारती है अगर फ्लैट होगा ना तो वो उस पर बेशक तैरेगा लेकिन उसको रुख नहीं उठाएगा, मुंह नहीं उठाएगा। तो जब बेजवी होगी हड्डी, जब उसको यहाँ टच होगी हवा गोल, तो वो कबूतर फिर हाइट पकड़ेगा। तो हमारी जो कामयाबी का राज है, कराची में दिन भर हवा चलती है, शाम मगरिब से थोड़ा पहले तक हवा में कमी आ जाती है मैक्सिमम दिनों में, तो कबूतर उतार करके फिर नीचे पट्टी करते हैं। अच्छा सर, मैंने ना कुछ एक्सपीरियंस देखा, कराची में कुछ कबूतर देखे, जवेद साबुन वाला मेरा मामू का बेटा है, उसके पास मैंने कुछ कबूतर देखे सर, उनकी बगलें छोटी हैं। हाई फ्लायर में बगलें छोटी अच्छी होती है कि बड़ी अच्छी होती है? ये मेरा अपना जाती एक्सपीरियंस। आप किन की बगलें छोटी हैं? लो फ्लायर जुवेद भाई के पास। जवेद में की कबूतरों की पट्टी वाले लो फ्लायर जो कबूतर है ना, ओला पैटर्न नहीं करना पिछले यार। नहीं, जवेद भाई के पट्टी वाले पट्टी वाले देखें वो देखिए ना, जो लो फ्लायर की बगल का पर है ना वो हम बड़ा रखना पसंद करते हैं, इसको हम पैराशूट पर कहते हैं, इन परों को जो बड़े पर होते हैं बगल के। कबूतर अगर कुंदा कम भी चलाता है और हवा जब सामने से आती है तो उसको रोक के भी चलाता है ना, तो वो जो अंदर के पर है ना वो उसको पैराशूट की मदद से कबूतर को बड़ा स्टिल रखते हैं, वो उसकी वजह से कबूतर को रेस्ट भी मिल जाता है और कबूतर चलता भी रहता है। छोटा पर अगर होगा तो कबूतर को कुंदा बहुत फास्ट चलाना पड़ेगा, जिसकी वजह से वो अगर फॉर एग्जांपल पूरे दिन में उसने 50,000 बार अपना पर चलाना है ना तो वो शाम जल्दी फारिग हो जाएगा। जितना स्लो पर चलाएगा इतना अच्छा रिजल्ट देगा। बड़ी बगल अच्छी है, बड़ी बगल अच्छी है जो लो फ्लायर में हम पसंद हमें भी यही पसंद करते हैं, अच्छे कबूतर के पॉइंट्स। अच्छा, अभी ये बात हो रही है लो फ्लायर की, और इसमें जो पॉइंट्स हम देखते हैं, जो अच्छे कबूतर की पहचान हाई फ्लायर में और लो फ्लायर में कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं कि जो कि आप समझते हैं कि रिजेंबल करते हैं, एक जैसे कि ये पॉइंट पे ना आप उन पे वो कह सकते हैं कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं ना हम कर सकते हैं, बिल्कुल ऐसे भी कुछ पॉइंट्स होंगे। लेकिन एक जो बुनियादी पॉइंट है जो मैच करना चाहिए वो कबूतर की खोपड़ी है। ये शायद इस चीज़ पे किसी को इख्तिलाफ हो, उसकी मर्जी सर है। जी बहुत बड़ा पॉइंट है।
ये बहुत दोनों बड़ा पॉइंट। ये दोनों को जो है ना खोपड़ी को आपने जो है सबसे पहले नजरअंदाज नहीं करना, इस पे फोकस करना है। सेकंड चीज जो कबूतर की बगल के अंदर के जो पर हैं, छोटे जो परियां हैं वो मैटर करती हैं, वो दोनों की सेम रिजल्ट आपको देंगी, क्योंकि हम लो फ्लायर के साथ हाई फ्लायर का भी उपयोग करते हैं। मेरी वहाँ अलग से छतें कुछ हाई फ्लायर भी हैं, तो ये चीज़ हम बड़ा कॉमन उनकी चेक करते रहते हैं। दूसरी बात है जो स्ट्रक्चर है वो स्ट्रक्चर जितना स्ट्रॉन्ग होगा वो कबूतर इतना रिजल्ट देगा। अच्छा सर, आपने खोपड़ी की बात की, जरा जी, जी। खोपड़ी डिफरेंशिएट कर दे, किस तरह की खोपड़ी आप पसंद करते हैं लो फ्लायर और हाई फ्लायर में, वो भी जरा। कोई कबूतर लेके आना नहीं तो हाई फ्लायर है। मैं हजारों कबूतरों पे मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया है खोपड़ी का, वो आज आपको बता रहा हूँ मैं। और इस चीज़ के बारे में वहाँ से निकाल लेते हैं। जो हम जिक्र कर सर अच्छा मौसम। सर माजरत आपको काट रहा हूँ, आपके मुताबिक जो अकल का पॉइंट है, जी जी हम 99.9% आँख पे टिके पड़े हैं हाई फ्लायर वाले। मेरा सवाल पूरा सुनिए, ये मैं पहली दफा सवाल कर रहा हूँ, पहली दफा ये पॉइंट है, जी जी। वो खोपड़ में है कि आँख में है, ये आपने आज देखेंगे। डिफरेंशिएट करना है। कुछ लोग नाराज हो जाएंगे। नहीं सर, आप बात इसमें नाराज नाराजगी नहीं वाली होगा। बात नहीं, आप खुल के करें। क्या बात कह ये रहे है। हैं? हाँ जी। अकल पूछ रहे हैं कहाँ पे देख। लेकिन जी आप आँख कह रहे हैं अकल जो उनकी आंख में है या खोपड़ी में है। एक मिनट बैठ जाओ। अच्छा जज्बात से नहीं आता। माफी हो सर, आप आँख की बात कर रहे हैं, कबूतर की खोपड़ी की बात कर रहे हैं। मुझे बताएं आपकी आँख का कलर क्या है? मेरा तो डार्क ब्राउन है। आपका कुछ और है, उनका कुछ और है, दूसरा कुछ और है। आपके भाइयों का भी डिफरेंट होगा, अलग अलग होगा। आपके अम्मी अबू का भी चेंज होगा। बिल्कुल ऐसे ही। एक मस्जिद में इमाम साहब खड़े हैं, उसकी आइस का जो कलर है वो लाइट ब्राउन है, और एक कोई दहशतगर्द पकड़ते हैं उसकी भी आँख डार्क ब्राउन है। मौलवी साहब को भी साथ फांसी दे दो। नहीं, बात ये कि आँख अल्लाह पाक ने सिर्फ देखने के लिए बनाई है। इसका काम है देखना। इस आँख चाहे मर्द की हो, औरत की हो, परिंदे की हो, जानवर की हो, कबूतर की हो, इसका कोई मैटर नहीं है किसी चीज़ के ऊपर। आज जर्चा कबूतर है, मैं 24 घंटे उड़ाता हूँ, मेरे रिकॉर्ड मौजूद है। उसमें तो ना डोरा है, ना जमीन है, ना तिल है, उसमें ना तो कुछ भी नहीं है। तो आप लोग तो फेंक दोगे उस कबूतर को, यानी वो क्यों रहा है फिर वो कबूतर। और हाई फ्लायर, मुझे बताएं, आप लोगों ने हजारों कबूतर देखे होंगे। ये जी मेरी आंख का कबूतर है माशाल्लाह रोज शाम कर रहा है, ये लाल आंख का कबूतर रोज शाम कर रहा है, ये फलानी आंख का कबूतर रोज शाम कर रहा है। वही उसी आंख का सेम कबूतर 2 घंटे भी नहीं उड़ता, क्यों? फिर आंख कहाँ चली गई आपकी? ये आंख माजरत के साथ, इंतहाई माजरत के साथ माफी मांग के कहना चाहता हूँ, ये आंख सिर्फ और सिर्फ कबूतर बेचने वालों का एक जरिया है, रास्ता है। वो लेने वालों कहते जी इस आंख का इतने डोरे ऐसे होंगे तो इसकी कीमत ये, और इस आंख के इतने डोरे होंगे तो इसकी कीमत ये है। इन चीज़ों पे ना जाए। कबूतर अपने स्ट्रक्चर पे उड़ता है, अपनी अक्ल पे उड़ता है, अपने दिमाग पे उड़ता है, और मालिक की मेहनत पे उड़ता है। इस पे काम करेंगे इंशाल्लाह रिजल्ट आपको मिलेगा। अच्छा, अगर सारे लाल आंख के उड़ते हैं, फिर आप लोग सारे टोटल लाल आंख के रखो ना, जोड़े क्यों पाले हुए? बाजार से खरीदो, लाओ लाल आंख। आपको कौन जीतेगा अभी लाहौर में? लाल आंख के उड़ते हैं ना बेटे, तो सारे लाल आंख के जालों से खरीदो, एक साल दाना क्यों खिलाते हो आप? उस्ताद जी आंखों पे हम बाद में आना, पहले जरा खोपड़ और अकल पे आए। देखें जी, दिमाग चाहे इंसान हो परिंदा हो, उसके दिमाग जो है वो सर में अल्लाह ताला रखा हुआ है। अब कई लोग कहते हैं यही रहो, नहीं चाहता आगे जो मैं नहीं जाऊंगा। बड़ी होनी चाहिए, खोपड़ी ऐसी होनी चाहिए। कई लोग अपना एक्सपेरिमेंट, जो मैंने जाती तौर पे जो चीज़ देखी है ना, इस खोपड़ी को आप साइड से देखें। हम अक्सर जाकर ना यूँ कबूतर को देख रहे होते हैं, लोग कहते हैं जी आप तो आंख को नहीं मानते, फिर आप क्या देख रहे हैं? हम आंख नहीं देख रहे होते हैं जी। इसका जो ये टॉप है ना जी जी, ये जितना फ्लैट होगा जी, ये जितना फ्लैट होगा ये कबूतर रिजल्ट देगा आपको जबरदस्त। और जिस कबूतर की खोपड़ी यूं ऊपर से राउंड हो जाएगी, बेशक बच्चे उड़ाए कुछ भी करे, वो आपके घर पे एक लानत से कम नहीं। बस ये याद रखिएगा। उसने धोखा बुरे वक्त में दे जाना है आपको। मौसम पड़ गए, आंधी तूफान आ गई, कोई उखड़ लग गया, हवा क्रॉस चल गई, उसने बाहर गिर जाना है। लेकिन ये अपनी समझ बूझ के लिहाज से बेशक दब के आ जाएगा आंधी में, लेकिन घर इसने आके सर एक मिनट थोड़ा सा जरा, जो चपटी मसलन खोपड़ी वाला है वो आप कहते हैं Zoom कि in में खोपड़ी होनी आ- चाहिए। सर ये वाला जो हिस्सा अब ये इसका टॉप की बात ये यहाँ पे चौड़ा है, यहाँ से हो रहा है। ये चौड़ा होना चाहिए, ये फ्लैट होना चाहिए, बैठा होना ये चाहिए। बैठा होना चाहिए, सोंदा नहीं यानी सोंदा। टोनी नहीं होनी चाहिए। टोनी गुलाई नहीं होनी चाहिए। गुलाई नहीं होनी चाहिए। गुलाई नहीं होनी चाहिए। टोनी गुलाई को कहते हैं, तो टोनी नहीं होनी चाहिए। ये फ्लैट होना चाहिए, सीधा ये नहीं होना चाहिए, ये होना चाहिए। सर इसके अलावा बात ये हो रही थी कि खोपड़ी से फर्क कब पड़ता है? तुसी हीट अल्ट्रा ले लिया। नहीं, आपके अकल की बात हुई थी पॉइंट्स खोपड़ी में क्या कुछ होता है? नहीं, ये बात अलग है, वो बात अलग है। नहीं ये एक जगह बात हो रही थी, मैंने कहा कि वो कहते हैं कि वाह जी वाह। हाई फ्लायर और लो फ्लायर। नहीं पता चलता, क्योंकि हाई फ्लायर जो कबूतर आते हैं ना, क्या हाल है? ठीक ठाक है।
हाई फ्लायर अमित भाई कैसे हो? खोपड़ी अगर उसकी चपटी है ना वो पॉजिटिव हाई फ्लायर का बाबा जी को कॉन्सेप्ट नहीं है। सर इसका सर होता है ना सर, और जो चूंच होती है, चूंच का माथे के ऊपर नीचे होना भी जो सर को ना तब्दील करता है। जो आप सब बता रहे हैं मैं चूंच बिल्कुल उसका माथा नहीं होगा तो ये इस तरह का सर बनेगा, इस बारे में क्या कहना है? चूंच की बनावट भी तब्दील होगी। तब्दील होगी। ये जो क्रॉस है आपका ना चोंच का, इसको बाज कहते हैं, क्या कहते हैं? बाज कहते हैं इसको। इसको जब हम अपनी आंखों से गुजरता हुआ देखें ना, कट मारता हुआ, तो ये आंख के नीचे से जाना चाहिए। आंख ऊपर होनी चाहिए, आंख ऊपर होनी चाहिए, खोपड़ी के दिमाग के करीब होनी चाहिए आंख। अब यूं अगर इसको हम क्रॉस करके देखते हैं ना, यूं क्रॉस करके, तो जितनी आंख इस बाँच की लाइन जो कट रही है उससे ऊपर जाएगी कबूतर आपका अच्छा होगा। यानी कि आंख सर की तरफ जाए तो अच्छा कबूतर और सियाना कबूतर होगा, हमारी नजर में शातिर होगा, शातिर होगा, समझदार होगा, बच्चों में लड़ देगा आपको। और अक्सर आंख जो है ना रिजल्ट में फर्क आया ना थोड़ा सा? कट रही होती है, उससे वो भी बेहतर होता है कबूतर। लेकिन अगर बिल्कुल ऊपर है तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी। उससे फर्क क्या पड़ता है? सियाण में फर्क पड़ेगा। किस तरह से फर्क पड़ता है? क्यों फर्क पड़ता है? हम देखें ये अच्छा मैं थोड़ा सा मुझे लगता है कि उसका देखने का वाइड एंगल जरा वाइड हो जाता है, अगर इसको आप दूर कर देंगे जी जी तो इसका एंगल थोड़ा सा तो फोड़ नहीं चाहिए था? वाइड हो जाएगा, चपटा हो जाएगा तो क्या चाहिए? समझदार दे बम्बई देश को यार। हम समझदार कबूतर किसी ले लो के भाई, लिए ले लो। वापस आए, चाहे जितनी लंबी उड़ान दे, ले लो। जितनी भी गर्मी हो, सर्दी हो, कुछ भी हो, कबूतर घर वापस आए। तो उसकी देखने की सलाहियत जब वो 12-14 घंटे हो चुका होता है, गर्मी मार खा चुका होता है, तो उसकी आंख बड़ी इजीली आगे देख रही है, तो वो कोशिश करेगा मैं घर पहुंच। यहाँ पे सर मेरा एक छोटा सा और सवाल है कि आंख जो उसकी पलक होती है, जी। पलक का डायल अंदर से बंद होना चाहिए कि वो वसी पसंद करते हैं लो फ्लायर में, मतलब डायल उसका खुला हो, टोटल जो आंख है ना, ये आंख का जो साइज है ये बड़ा हमें पसंद है, थोड़ा बाहर निकला हो, बाहर निकला हो, बड़ा हो और बाहर निकला हो। जो उसका लेंस है, वो तो है, लेंस नहीं कहा जाता होती है, है बिल्कुल सॉफ्ट पर होता है, वो थोड़ा बाहर निकला होना चाहिए। इसके कबूतर का इस तरह बाहर निकला हुआ है ना, इस तरीके से बाहर निकला हुआ है, अच्छी आंख साइज का कबूतर। और कबूतर का ना कुछ आंख का बनावट होता है जो चूंच की तरफ होता है, कुछ का दरमियान में होता है, कुछ का मतलब तिल की बात। बैज भी होता है। ये मैं तिल की बात की तरफ, पूरी आंख की जो पैटर्न होता है ना वो डिफरेंट होता है, चूंच की तरफ होता है, ऊपर होता है और बाज का सेंटर में भी होता है। आपको कौन सा अच्छा पसंद है? हमें तो जो ऊपर की तरफ होगा वो पसंद है, ऊपर की तरफ, और जो चूंच की तरफ झुकाओ, क्रॉस करके निकल जाए, चूंच की तरफ झुकाओ, बैज भी जिसे नहीं कहते हैं, कोई अहमियत नहीं है हमारी जिंदगी। नहीं आपने सवाल सही तरह समझे नहीं। यार नहीं, मैं आपको एक बात कहूँ, अभी तो आप इस चोंच को छोड़ दें, वो दोबारा करते हैं सवाल। पुख्तगी की आपने बात की कि चोंच नीचे, और ये पुराने जो बुजुर्ग उस्ताद है ना वो कहा करते हैं पुत्र पंजे चेक कर, क्या पक्के पंजे का कबूतर है, ये नहीं जाएगा, ये बड़ा सियाना कबूतर मजबूत। तो वो क्या वजह थी? देखिए पंजे आज भी उस्ताद जो है ना, पुराने माहिरीन, नए जो उस्ताद हैं जो समझते हैं इस चीज़ को, जो शौक को ना, वो दो तरह के पंजों को ज़्यादातर जो हमने देखा है लोग पसंद करते हैं। इस वक्त कराची की आवाम आपको बहुत देख रही है, साकिब बाबा साहब हैं, आसिफ जमाल साहब जी हैं, माशाल्लाह, मसूद भाई हैं, मसूद भाई, मसूद शेख भाई, माशाल्लाह बापू जो बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं कराची में, आसिफ जमाल भी। वो तो मोबाइल पे देख रहे हैं, हम लाइव देख रहे हैं। पंजों के अकॉर्डिंग जो है आपने जो बात की ना, अब मजबूत जामनी पंजे एक ज़माने में लोग बड़ा पसंद करते हैं, भी करते हैं लोग पसंद कि जी अच्छे पंजों का मालिक है। और ये खुश्क पंजे हैं, अगर जामनी नहीं भी है, अगर रेडिश है उनके अंदर, फॉर एग्जांपल वो पिंक कलर में भी आते हैं, तो ड्राइनेस ज़्यादा होनी चाहिए कबूतरों में, इन पंजों में, तो लोग वो भी पसंद करते हैं। इसके अलावा जो ये उंगली है, ये उंगली पतली और लंबी होनी चाहिए, जो नली है ये भी जितनी पतली है उतना अच्छा है। उसकी वजह क्या है? उसकी लॉजिक क्या है? उसकी लॉजिक देखें, अब एक चीज़ का स्ट्रक्चर देखते आए ना आपकी उड़ान में, अब ये एक झूठ है कि इसके ऊपर कोई मनगढ़ंत कहानी सुना दी जाए कि जी उससे ये फायदा होता, कोई नहीं। इस टाइप के जो कबूतरों को जितनों को भी आजमाया गया उन्होंने रिजल्ट दिए, बस ये इसकी सबसे बड़ी लॉजिक है। बाकी अल्लाह को पता है कि इसके अंदर क्या मसला है। नहीं तो वो जो सियान की बात थी, पंजों से रिलेटेड जो उस्ताद करते हैं कि पक्के पंजे क्या है, ये घर अपने जरूर है, तजर्बे में बात करते थे, सही करते थे, आज भी यही बात है। वो ठीक है बात, मतलब वो भी चलती रहेगी, 100% चलती रहेगी। वो इस चीज़ को अगर आप इग्नोर करोगे, सर बड़ा अच्छा हो, कुंदा अच्छा हो, स्ट्रक्चर हो, उंगलियां इतनी इतनी मोटी हो, तो किस काम करोगे? सही। सब चीज़ देखनी है। अरबाज को सवाल अच्छा जी उस्ताद जी, मेरा एक सवाल है। ये हमारे एक सीनियर उस्ताद हैं लाहौर के, उस्ताद टोनी साहब, उनका साहबजादे भी हैं और बड़े अच्छे सवाल करते हैं, बड़ा अच्छा। अच्छा उस्ताद जी, हमारे जो हाई फ्लायर कबूतर हैं
ان میں اکثر ایلیگیشن لگ جاتا ہے کہ اس میں لو فلائر کا کروس ہے. آپ نے بتایا کہ کمگر بھی ڈالیں, سیالکوٹی کبوتر بھی لو فلائر میں ڈالیں, کیا آپ پہ بھی کوئی ایلیگیشن لگتا ہے؟ نہیں, ہم پہ کوئی ریلیشن کر چکے ہیں. اچھا, ہم پہ یہی مطلب کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر لو فلائر جس طرح کے بھی کبوتر میں کراس کرنا ہے, جتنے بجے بھی رات میں آپ نے بٹھانا ہے, وہ ایک فری اسٹائل ریسلنگ ہے. اس میں آپ میں جتنی طاقت ہے آپ لڑ سکتے ہو. اس میں چاہے آپ کچھ بھی کسی قسم کے بھی کبوتر کا آپ کراس ڈالنا چاہو آپ ڈال سکتے ہیں. اور بعد میں لیکن آپ صرف اس کا 1.25 گھنٹے کا نا, ایک جو 1.25 گھنٹے میں کبوتر نظر نظر آنا آنا چاہیے. کوشش یہی ہوگی کہ کبوتر نظر آئے. کبوتر بائی سارا رول ہی چلنا ڈال دیں چاہیے. تو 1.25 گھنٹے میں نظر تو نہیں آئے گا. نہیں, پیور بھی چل جائے تو کوئی بات نہیں, ان کے بائی رول ان کے جو ہے نا, جو ان کے رولز ہیں ان پر پورا آنا چاہیے. اس کو پورا آنا چاہیے. اگر ہم زیادہ ہائی فلائر گھنٹے ڈیڑھ بعد نظر آنا چاہیے. نہیں, 1 گھنٹہ 15 سوا منٹ گھنٹہ. وہی جو کبوتر کر دیں گے. جو ان کے اصول ہے نا سارے, اگر ان سب پہ آپ کا ہائی فلائر بھی اڑتا ہے تو انہیں کوئی پرابلم کوئی اعتراض نہیں ہے. اچھا سر, اب آتے ہیں بات تھوڑی سی پختگی کی طرف آتے ہیں. شروع آواز اسی سے والے کے لیے ہمارا جو سیگمنٹ ہے وہ پورا نہیں ہوا. کبوتر کے نیچے سے پختگی کیسی پسند کرتے ہیں آپ؟ کیا پیٹرن ہونا چاہیے, ہڈی اور جوڑ کا کیا مطلب فرق ہونا چاہیے, اس میں گیپ کم یا زیادہ, سخت یا نرم یا نرم؟ دیکھیں, ہم نے اکثر استادوں سے سنتے تھے جی کبوتر سخت ہڈی کا ہونا چاہیے. اکثر سے ہم سنتے تھے جی کبوتر سافٹ ہڈی کا ہونا چاہیے. لیکن ذاتی طور پر جو ہمارا ہم نے مشاہدہ کیا اپنے کبوتروں میں اور ساتھیوں کبوتروں میں, شاگردوں کی سطح میں, سینکڑوں سطحوں میں کہہ سکتے ہیں, وہاں ایک تو جو ہڈی آپ کی پوٹے سے شروع ہو رہی ہے نا, یہ ذرا دیکھنا اس کو, یہاں سے ہڈی شروع ہو رہی ہے. یہ جی, یہ ہڈی شروع ہو کے نا اس کو آپ جانے دیں. یہ یہاں آ کے وہ ڈبل جوائنٹ آپ کا مل جائے گا. اس ڈبل جوائنٹ اور اس ہڈی کا جو اختتام ہے, جہاں یہ ہڈی ختم ہوئی ہے, اس کے سینٹر میں جو اوپن اسپیس ہے یہ کم سے کم ہونا چاہیے. یہ جتنا کم ہوگا آپ کے کبوتر کا اسٹرکچر مضبوط کریں, جس کو جوڑ کہتے ہیں ہم. جس کو جوڑ کہتے ہیں. جی جی. اب اکثر نا نہیں استاد جی, اندر جوڑ اور ہڈی کے درمیان میں گیپ کی بات کر رہے ہیں. تو جوڑ کے درمیان میں جو گیپ ہوتا ہے اس کی بات ہوتی یہ ہے. دیکھیں نا, میں نے پورا آپ کو ڈائگرام بتا دی نا, یہاں سے شروع ہو رہی ہے ہڈی, یہاں ختم ہو رہی ہے. جی جی. اور اس کا دوسرا جوڑ یہ رکھا ہوگا. اس جوڑ میں اور اس ختم ہوئی ہڈی کے درمیان جتنا بھی کم ہوگا گیپ, جی, اس کے حساب سے کبوتر میں مضبوطی بہت زیادہ آ جائے گی. صحیح. اس کی کیا وجہ ہے کہ جوڑ اور ہڈی کے درمیان جو فاصلہ کم ہوتا چلا جاتا ہے؟ آپ مضبوطی کی دیکھیں, ریڑھ کی ہڈی اگر کمزور ہو ہاں, تو آپ 50 کلو 100 کلو کا وزن لے کے چھت پہ نہیں چڑھ سکتے. یہ انسان کی ریڑھ کی ہڈی اللہ پاک نے پیچھے رکھی ہوئی ہے, اس کی فرنٹ پہ سمجھو رکھی ہوئی ہے. کبوتر جب اڑتا ہے تو اس کو فیس کرتا ہے نا, ایئر کو فیس کرتا ہے اور ایئر وینڈ پریشر کو فیس کرتا ہے, اور اس سے کنیکٹ جو ہے وہ یہ پنجرا ہے پورا. آپ نے کبوتر ذبح ہوا وہ دیکھا ہوگا, یہ پورا پنجرا ہے جو یہاں سے شروع ہو رہا ہے اور پورا اسٹرکچر اس کا کمپلیٹ بن رہا ہے. تو اس ہڈی کی مضبوطی جو ہے وہ آپ کے اوپر کے جو فرنٹ ہے, جو ٹاپ ہے, اس کو مدد کرے گی. اچھا, جوڑ نرم پسند کرتے ہیں؟ میں سخت جوڑ پسند ہے. سخت ٹائٹ, سخت جوڑ, بند یا بند, بالکل بالکل بند, ہوا بھی نہ ہوا بھی گزرے. نہ. لو فلائر میں بھی اس طرح ہائی فلائر لو فلائر کے اکارڈنگ ہائی فلائر بھی بات لو یہی فلائر. والی بات سنیں, جو انہوں نے یہ بتایا نا ہڈی جتنی لمبی ہوگی اور جوڑ کے قریب ہوگی, یہ بھی لو فلائر کا پوائنٹ ہے. یہ بھی پوچھو ہمارے. اچھا, لو فلائر میں جو ان سے ہے سختی میں آ جاتا ہے. جوڑ کھلا ہو یا بند ہو, اس میں بھی فرق پڑتا ہے کہ نہیں پڑتا؟ بالکل پڑتا ہے. یہ بند اور کھلے جوڑ کی نا چھوٹی سی آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں. بتا رہے ہیں, ہم اڑان مانتے ہیں. 2019-2020 میں میرے پاس ایک مادی اڑتی تھی چھت پہ. اس کا مطلب کام یہ تھا کہ جب پورا گراؤنڈ خالی ہو جائے, میرے سارے کبوتر بیٹھ جائیں, چاہے رات 1, 1:30, 2 بج رہے ہوں, کبوتر اس کے بعد آگے بیٹھتی. 20 نمبر جوڑا تھا میرے, اس کی پٹی تھی. صحیح. جب اس کا جوڑ ہم چیک کرتے اتنی انگلی جاتی تھی اس کی جوڑ کے اندر. صحیح. پھر اس کو دیکھوں, بار بار اٹھاؤں, رکھوں, یار یہاں کی کبوتر بازی تو فیل ہو رہی ہے ہماری, بہت زیادہ اڑ رہی ہے, بہت اڑ رہی ہے وہ کبوتری. اب اس کو موسم اچھے ملتے رہے. تو ایک دن ہوا ہماری جو ہے الٹی چل گئی, کوئٹہ چل گیا, جس کو یہاں اس ٹائپ کا جب موسم اس کو ملا نا, تو شام کو 5 بجے سارے کبوتر چل رہے تھے, تو کبوتر سامنے سیدھی بلڈنگ پر آ کے بیٹھ گئی. میں نے کہا آج اس نے نسل اپنی وہ ہڈی جوڑ جو کھلا ہوا ہے, اس نے وہاں ثابت کر دیا کہ بھئی اس چیز کو جو لوگ کوئی بھی پسند نہیں کرتا, ہائی فلائر لو فلائر, تو وہ صحیح کرتے ہیں. ٹینکی پہ جا کے بیٹھتے ہیں. ایسے جوڑ کھلا تھا یا یہاں سے جو فاصلہ کہہ رہے ہیں؟ نہیں, ایسے جوڑ کر, یہ جو جوڑ جو اینڈ پہ ہوتا ہے, یہ جوڑ کھلا ہوا ہے. اچھا استاد جی, سارے بتاتے ہیں کہ جوڑ بند ہونا چاہیے, نرم ہونا چاہیے, سب کا اپنا اپنا پیٹرن ہے. آج میرا ایک چھوٹا سا معصومانہ سوال کر لیں, جوڑ کا کام کیا ہے؟ دیکھیں, جوڑ کا جو کام جوڑ کا جو کام ہے نا, اسٹرکچر ہے یہ.
اب یہ بلڈنگ ہم نے بنائی ہے، اس کی اسٹرکچر آپ پلر وغیرہ 6 سریے کے بجائے آپ 4 سریے کے رکھیں، 3 سریے کے رکھیں، کیا لائق ہوگی اس کی؟ آندھی طوفان میں گر جانا ہے اس نے. اس طریقے سے اگر اس کے پلرز مضبوط ہوں گے، اس کے تمام جو بیم ہوں گے مضبوط ہوں گے، تو اس کو آندھی طوفان میں کچھ بھی نہیں بگاڑے گا. یعنی پھر آپ کے پیٹرن کے مطابق جو ہائی فلائر کا جوڑ ہے وہ ہم نرم پسند کرتے ہیں، اس کے تو پھر پلر کمزور ہو گئے. تو آپ 150 کبوتر میں سے آخر میں 25 رہ جاتے ہیں، کیوں؟ لیکن نرم جوڑ والے رہتے ہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں، یہ جو پوائنٹ ہم نے بتایا نا، یہ لو آپ فلائنگ کے ایک لیے. کام کریں، کسی بھی چھت پر آپ چیک کریں جو کبوتر 6-7 سال سے اڑ رہا ہو، کبوتر ہے سے یہاں 6-7 سال سے اڑ رہا ہو، جس نے موسم دیکھے ہوئے، اوپر سے آ گئے. اس کبوتر کو لے کے آنا. آتا ہے یہاں پہ تھوڑا سا چلتا رہتا ہے اس طرح نا. وہ کبوتر آتا ہے میں دکھاتا ہوں نا. تو یہ دے دیں آپ سوال اپنا ریپیٹ کریں. باسط بھائی، یہ دے دیں. میرا سوال یہ تھا آپ سے کہ جوڑ کا کام کیا آپ نے کہا کہ ہم آپ نے کہا کہ ہم ہائی فلائر میں اسی طرح نرم مت. آپ نے کہا کہ ہم لو فلائر میں ہم سخت پسند کرتے ہیں، جبکہ ہمارے ہاں جو اچھا کبوتر ہوتا ہے اس کا جوڑ نرم ہوتا ہے. اس کبوتر نے خود گواہی دے دی ہے اپنی. اس کو آپ چیک کرو، اس کی ہڈی کتنی بڑی ہے. اس کبوتری کو بھی لے آنا اور اس کی ہڈی کتنی چھوٹی ہے. 7 سال سے کیوں گھر واپس بیٹھ رہا ہے؟ کامل بھائی کے لیے. یہ نہ میں نے کبوتر دیکھے ہیں نہ پرکھے. مالک سب سے بڑا یہ اب استاد آپ ہوتا ہے. یہ 7 سال سے کبوتر کیوں واپسی کر رہا ہے؟ آپ ہائی فلائر کی ہڈی یہ بناؤ، جاؤ کبوتر کہیں نہیں جائے گا. 10 سال ساری تھوڑا سا ڈیفائن بھی کریں کس طرح کی ہڈی ہے یہ. ہم نے تو نہیں پکڑ کے دیکھا نا، آپ تو بتا رہے ہیں. لیکن یہ وہ ہڈی ہے جو میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتائی ہے. خود 2 دن گرمی فل گرمی 2-3 بجے. لیکن جی اس کبوتر کی ہڈی یہاں شروع ہو رہی ہے. آپ بے شک زوم کر کے دکھا لیں. جی میں یہ ہڈی یہاں شروع ہو رہی ہے، چل رہی ہے ابھی ہڈی اس کی، ابھی بھی چل رہی ہے، ابھی بھی چل رہی ہے. یہ یہاں آگے اس کی ہڈی ختم ہو رہی ہے. ابھی میری انگلی کا یہ کونا اس کی ختم ہوئی ہوئی ہڈی کے ساتھ ٹچ ہے، اور یہاں جوڑ میرے ساتھ آگے ٹچ ہو گیا. سر جی وہ تو فاصلہ کم ہو گیا نا، وہ تو فاصلہ کم ہو گیا آپ کے مطلب پیٹرن کے مطابق ہڈی جوڑ کا فاصلہ کم ہو گیا. بات ہو رہی ہے جوڑ نرم اور سخت. یار وہ ہر پوائنٹ پر کر رہے ہیں نا، سارے پوائنٹ دیکھیں. آپ نرم اور سخت کسی کہتے ہیں؟ جو لاسٹ ہڈی ہوتی ہے بعض کی ہمارے ہائی فلائر میں نرم ہوتی ہے. یعنی اس کو پریس کرو تو نرم فیل ہوتی ہاں ہے. جی پریس کیا کرنا، ہلکا سا اس سے فیلنگ نرم اور پریس ہی ہوگی نا. میں سمجھ گیا، وہ تو پریس کریں گے تو آپ کو نرم فیل ہوگی. آپ ایک پتھر اور کاٹن کی مثال لے لیجیے. ہاں جی. کامران بھی آپ چیک کریں اس کبوتر کی ہڈی نرم ہے یا سخت ہے. پھر فتوا تو اڈے تھی زور جا کر نہیں یہ صحیح ہے، صحیح سخت ہڈی. سخت ہڈی کبوتر یہ کبوتر واپسی کرے گا، ہمیشہ کرے گا. آپ لیٹ آئے ہو. آپ صرف جو چیز آپ کہہ رہے ہیں نا وہ آپ اس کی وہ خالی لچک جوہر میں کی بات وہ کر لچک رہے ہیں نا. میں چلی جاتی ہے. لچک سے چلے جاتے ہیں. وہ یہ لچک کی بات کر رہے ہیں اس میں. تو آپ کا جو سوال ہے، اب دیکھو میں معذرت ہمارے آپ ماشاءاللہ معذرت نہیں کریں، آپ بول رہے ہیں جو دل نہیں کرتا وہ تو بولیں، ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ہم آپس میں بیٹھے ہوئے اور دیکھنے والے ہزاروں ہوں گے اس وقت. ہاں جی بالکل ایسی بات یہ ہے کہ ہر ایک بندے کی اپنی ایک سوچ ہے، اپنا ایک تجربہ ہے. اگر کوئی پنجاب کا، سندھ کا کوئی نامور استاد ہو جس کا ٹریک ریکارڈ ہو، جس نے کئی بار چیمپئن بن چکا ہو، وہ اگر اس کسی بات پہ آبجیکشن اٹھائے گا تو اس کی بات مانی جائے گی. ایک شخص بیچارہ میری طرح کمزور سا کبوتر باز ہو اور وہ کبوتر ہماری ساری باتوں کو چیلنج کر دے گا، وہ کوئی مقصد نہیں ہے. جس کا کوئی اپنا ٹورنامنٹ میں فرسٹ سیکنڈ نہیں آتا رہا، پوزیشن میں نہیں آتا رہا، خود جیتتا نہ رہا ہو، تو ان کی بات کو تو ہم ایکسیپٹ نہیں کر سکتے. لیکن جو اچھے اڑانے والے جتنے بھی بڑے نام ہیں وہ انشاءاللہ ہماری اس کسی بات کو ڈینائی نہیں کریں گے. اگر وہ بتائیں گے نہیں کسی کو تو وہ ڈینائی بھی نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور استاد وہی ہے جو اپنا علم پھیلائے. استاد وہی ہے جس سے لوگ مستفید ہوں. اس علم کو اگر آپ قبر میں لے جاؤ گے تو کسی کام کا. کسی کا تو یہ بنیادی چیزیں جو ہماری کبوتر بازی میں چل رہی ہیں، اور ان چیزوں کو دیکھ کے لوگوں نے الحمدللہ کبوتر بازی کی، لوگوں نے بنائے کبوتر. آج بہت اچھے کبوتر اڑا رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے ہم نے کوئی احسان کیا، ہمارا فرض ہے. اگر اللہ پاک نے ہمیں کوئی علم دیا ہے تو آپ تک پہنچنا چاہیے. بالکل. جی جب اچھا باسط بھائی، ہائی فلائرز میں بھی تو آپ کا بڑا ایکسپیرینس ہے. جی تو کراچی کے کبوتر بھی آپ نے دیکھے، اسلام آباد بھی گئے ہیں، اب پنجاب کے بھی آپ کبوتر دیکھ رہے ہیں، لاہور میں. تو کوئی ان میں بھی کوئی ڈفرینس آتا ہے؟ کسی ڈفرینس سے آپ وہ کرتے ہیں کبوتر بازی میں، کوئی فرق لاتے ہیں ان کی اسٹرکچر میں؟ لیکن ہم نا ان کے موسم چینج کر دیتے ہیں اڑان کے اکارڈنگ. وہاں زیادہ تر جو ہائی فلائر چاہے یہاں ہو وہاں ہو، بند ہوا میں اڑانا پسند کرتے ہیں. وہاں پہلے ہم نے اپریل مئی جون میں ہم نے اڑائے ہائی فلائر. وہ موسم ہوائیں بہت تیز ہو گئی تھی، کبوتر ہمارے جو فیل ہو گئے. 1 بجے 2 بجے سے اوپر کبوتر نہیں جا رہے تھے. پھر اس کو ریورس لے کے آئے اپریل میں. اب جب
आसिफ जमाल भी अगर हमारे साथ होंगे अभी इस वक्त, जी जी देख रहे हैं। तो इन्होंने टूर्नामेंट अभी उड़ाया तो अप्रैल से उड़ाया। अप्रैल में माशाल्लाह जो घंटे बनाए गए वो रिकॉर्ड, पुराने सारे रिकॉर्ड टूट गए। तो हम मंथ्स चेंज करके मौसम के अकॉर्डिंग कर लेते हैं। बाकी कबूतर जो यहाँ लाहौर में उड़ रहा है, जो इस्लामाबाद में उड़ रहा है, जो कराची में जो अच्छा कबूतर उड़ रहा है, वो तकरीबन सेम पैटर्न के कबूतर है। अच्छा उड़ने वाला हर जगह एक जैसा ही ये है। सही है बिल्कुल। तो उसमें ये नहीं है कि आप इसको जी हम जैसे अक्सर लोग कहते हैं, हम कहीं जाते हैं कि जी हमने मौसम के मुताबिक कबूतर को चेंज नहीं किया। नहीं, ये बात हाई गलत फ्लायर है। में ये बिल्कुल गलत बात है। ये हाई फ्लायर में हम मौसम खुद चेंज करते हैं ना। अब आपने कहा जी मई हमारा आपके अप्रैल के इक्वल है, आप मई में उड़ा रहे हैं, हम वही कबूतर अप्रैल में उड़ा रहे हैं। ऐसे ही। तो वो कबूतर में अगर फर्क पैदा कर देंगे तो फिर तो फेल हो जाएंगे ना। बिल्कुल सही बात। तो यही मेन चीज है इसकी। अभी आपके जो कराची के कबूतर और यहाँ के कबूतरों में जो डिफरेंस देखा है, अमूमन एक जो उन्होंने बात की थी हमजा भाई ने कि यहाँ के कबूतर जो हैं अमूमन पंजाब के लोगों ने उनमें जो पट्टी वाला डाला है या इस तरह जी की, जी। तो क्या कुछ आपको ऐसा कुछ फील हुआ है, कुछ ऐसा डिफरेंस कि नहीं यार ये वाकई ऐसा लगता है कि इसमें हुआ? देखिए हमने एक 2 सितंबर देखा रावलपिंडी की तरफ, उसमें ब्लड लाइन में कुछ उन्होंने चेंजेस की हुई थी, लेकिन उन छतों का ज़ाती कोई रिजल्ट नहीं है। क्रॉस करने के बाद भी कोई रिजल्ट नहीं है। उसकी वजह ये कि क्रॉस करना बहुत आसान काम है, आंख तोड़ देना बहुत आसान है, कोई बड़ी बात नहीं है। मकोए को आप सफ़ेद आंख का बना दो या मकोए को आप लाल आंख का जो आप कबूतर बना दो, कोई इसमें कमाल नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही। कमाल उस मालिक को उस पैटर्न पर आने के बाद उन कबूतरों को उड़ाने में कमाल है। अब मैंने जो आपसे एक जिक्र किया, अपनी बात को कंटिन्यू करूंगा कि हम इनको आदी करते हैं जी अंधेरा हो लाइट जले तो आपने बैठना है, इन तमाम चीज़ों में फिर काम करना है। अब क्रॉस करके जी बंदा बैठ जाए सुकून से, पिंजरे पड़ दो गोली मारेंगे इनको तो मगरब में चले जाएंगे, ऐसी बात नहीं है। उन कबूतरों को फिर उसके पैटर्न पर लाना है आपने। क्रॉस तो क्या पैसे दे के लोगों ने खरीद लिए कबूतर बने हुए, अब उस खरीदी हुई चीज़ को हासिल तो कर लिया, उसको सही इस्तेमाल जो है वो कारीगर की निशानी है। बिल्कुल ऐसे ही। अब तो शायद बहुत अच्छे कारीगर होंगे मुख्तलिफ इलाकों में जो क्रॉस को अच्छा उड़ा रहे हैं, और कई इलाकों में ज़्यादातर जो है वो क्रॉस करने को फेल हुए लोग, जिन्होंने क्रॉस किए वो नहीं उड़ा सके। बिल्कुल। अच्छा, एक हाजी साहब के शागिर्द हैं, उन्होंने लास्ट जब हम गए थे इस चक्कर से पहले चक्कर में, तो वो जो पट्टी वाले कबूतरों में उन्होंने बड़ी अच्छी पोजीशन हासिल की थी। उन्होंने जब वो उड़े हुए कबूतर अपने दिखाए थे तो उनके जो स्ट्रक्चर थे बिल्कुल पतले स्मार्ट कबूतर थे, छोटे छोटे साइजों के। और आपके यहाँ ट्रेंड है कि रातों को भी वो सारा दिन, रात भी, अगले दिन भी, और सिंध में तो वो कमाल ही हो गया ना, वो 3 दिन उन्होंने उड़ा दिया कबूतर। ठीक है, मौसम तो चले मान लिया कि वो थोड़ा ठंडा होता है, लेकिन 3 दिन उड़ना भी बड़े मायने रखता है। सही बात। लगातार उड़ जाना बहुत बड़ी बात होती है। वो कबूतरी 35 घंटे 22 मिनट उड़े जी, 35 घंटे रिकॉर्ड है इस वक्त, वो 35 घंटे 22 मिनट का है। वो हमारी टीम के लोग हैं, मैं वही था उस दिन। बिल्कुल बिल्कुल। तो उसमें जो छोटी बॉडी के छोटे कबूतर हैं वो मौसम सरमा में उड़े थे, कबूतर उनके सर्दी में उड़े थे। ऐसे ही। और गर्मी में क्योंकि हवाएं बहुत ज्यादा दखल इतना नहीं होती है, तो स्लो होती है हवा, तो छोटा कबूतर चल जाता है। लेकिन अगर गर्मी में आपने उस मई की और जून की जो आंधी वाली जो प्रेशर है, जो 50 तक जो विंड प्रेशर जाता है, उसमें छोटा कबूतर मार पाए। नहीं, अब जैसे एक बात है कि कबूतर जब उड़ रहा होता है, यूटिलाइज तो अपने फैट्स कर रहा। जब आपने एक कबूतर स्मार्ट बना दिया, उसको मतलब फैट रेशो उसके ऊपर आपको नजर देखने में तो नजर नहीं आ रही। जी बिल्कुल। उसके बाद वो कहाँ से वो यूटिलाइजेशन अपनी कहाँ से कर रहा है, किस चीज़ से कर रहा है? जब वो उड़ रहा है तो 3 दिन उड़ गया वो, चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, फैट तो उसकी जैसे ही उसको आपने छोड़ दिया, उसने कुंदा चलाना शुरू किया, अंदर उसकी गर्मी बनना शुरू हो जाएगी। जैसे हम एक्सरसाइज करते हैं तो चले हम गर्मियों में अगर 1 घंटा करते हैं तो सर्दियों में हम 2 घंटा कर लेंगे, लेकिन पसीना हमें हर सूरत आता है, और इतना ही आता है कि कपड़े गीले हो जाए पूरी तरह। तो वो यूटिलाइजेशन है ना, वो चल रही है अंदर, वो कहाँ किस तरह से वो इसको लेके चल रहा है। और ये बड़ा साइंटिफिक किस्म का रीज़न है जो हमने बड़ा गहराई में जाके वहाँ चेक किया है। मैं कई बार गया हूँ, हमारे अपने लोग हैं जो कबूतर, दूसरे लोग भी हैं हमारी टीम के हिस्से आ रहे हैं वो। लेकिन 2 वजूहत हैं। जो कबूतर सिंध के उस इलाके में उड़ता है, उसी सेम कबूतर को अगर मैं कराची जाऊँ तो मैं उससे 35 घंटे उड़ान नहीं ले सकता उसी टेम्परेचर में। फॉर एग्जाम्पल वहाँ अगर 8 था, तो कराची में अगर जिस दिन 8 है तो मैं 35 घंटे उससे नहीं ले सकता। उसकी कुछ वजूहत है। उसकी वजह ये है, कराची इस वक्त सतह समंदर से नीचे है। ये तो हमारी पूरी सोशल स्टडीज को आप कराची सतह समंदर से नीचे, समंदर ऊपर है, और जो हवा चलती है वो समंदर के सरफेस से चलती है हमेशा। सरफेस से चलने के बाद जब हवा जा रही है ना सीधी,
तो कराची क्योंकि नीचे है तो कबूतर दबेगा उससे, तो उसको अपना आप उठाने के लिए भी जोर लगाना पड़ रहा है, पूरी जान से चलना भी है और उठना भी है, चलना भी है और उठना भी है। तो मकसद ये कि चढ़ाई पर चढ़ रहा है कबूतर। ऐसी है। अगर हम 22-21 घंटे 24 घंटे मेरे उड़े 29-28 घंटे 27 घंटे ऐसे ही कुछ, तो वो चढ़ाई पे चढ़े कबूतर। जो कराची की सर्दी की बात कर रहा हूँ, वो जो मातली का टुकड़ा है वो सतह समंदर से ऊंचा है, बिल्कुल समंदर वहाँ से नीचे है, क्योंकि सजावल वाला जो पानी वगैरह जितना भी आ रहा है ये इतना डाउन एरिया है कि सारा पानी ये हमारे दरियाओं का पानी वहीं जाके गिर रहा है, आगे नदीम से आगे वैसे भी सरसब्ज इलाका। सरसब्ज इलाका है। तो वहाँ जब हवा समंदर के सरफेस से चलती है तो क्योंकि सिटी ऊपर है वो, तो जब यहाँ से हवा जाती है ना तो वो उठान पैदा करती है। तो वहाँ कबूतर को चढ़ाई पर चढ़ने की जरूरत नहीं, सिर्फ कुंदा चलाना है, वो खुद ही चढ़ता जाए। और उसके बाद उसका भूख का असर है कि भी कबूतर भूखा कैसे उठ गया। भूख के लिए आजकल डिफरेंट तरीके कार यूज किए जा रहे हैं, मेडिसिन ऐसी आ रही है जो 24 घंटे 25 घंटे कबूतर को भूख नहीं लगने देती, प्यास नहीं लगती। प्यास नहीं लगने देती। भूख प्यास इतनी पानी बॉडी के अंदर उसको हवा से भी लेता है, यानी जब 200 नमी होगी तो नहीं, ज़्यादा है। टैबलेट भी आती है ना। जी जाती है, लेकिन हम क्या करते हैं कि 220-25 ग्राम का कबूतर है तो उसकी बॉडी के अंदर पानी 25-30 सीसी हम बॉडी को दे देते हैं उसकी। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको हम यूज़ करके, तो जब वो पोटे का पानी सूखता है, छोटे पोटे का पानी सूखता है, तो फिर बॉडी का पानी रिलीज होना शुरू हो जाता है। वो ऑटोमेटिकली उसको वो कुवत दे देता है। खुराक में मेडिसिन चल रही है भूख न लगने की, फिर उसके साथ प्लस उन कबूतरों को 20-20 18-18 बादाम भी जाते हुए सुबह दे के आप रैश। जी रैश देगा, रैश दे के उड़ाएगा। वो रैश चली उसकी 26 घंटे 25 घंटे, रैश खत्म हो गई, गोली का असर